अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ दोस्तों, मैं मोहम्मद उमर शेख उर्फ़ ज़ाकिर बीजापुर से। जैसे आपको मालूम है कि हम पार्ट 1 पार्ट 2 दो वीडियो में आपके सवाली पर्चे के मैक्सिमम टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश की है। हमने पार्ट 1 में आपके सवाली पर्चे के आधे टॉपिक को कवर किया है। आइए इस आज के पार्ट 2 वीडियो में बकिया टॉपिक्स को कवर करेंगे। अजीज़ दोस्तों, ये बहुत ही अहम और बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है आपके लिए। आपका जो सवाली पर्चा होता है उनमें से इन टॉपिक्स पे बहुत सवालात होते हैं। अगर आप में से कोई पार्ट 1 वीडियो न देखा हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, तो आप वहाँ से पार्ट 1 वीडियो देख सकते हैं। आइए आज के इस वीडियो में, हाँ वीडियो थोड़ा तवील हो सकता है, लेकिन सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करते हुए आप वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा मुकम्मल वीडियो देखिए ताकि आपको इस्तेफ़ादा हो। जहाँ से आपने स्किप किया हो सकता है आपको वहाँ से सवाल पूछा जाए, तो लिहाजा आप वीडियो को मुकम्मल देखिए, बहुत अहम है और इन्हीं टॉपिक्स पे सवालात रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अज़ीज़ दोस्तों, आइए आज के टॉपिक्स कौन कौन से हैं हम देखते हैं। तो आइए दोस्तों, हम देखते हैं कि आज के इस वीडियो में यानी वीडियो पार्ट नंबर 2 में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। हमने पार्ट नंबर 1 में इसको पढ़ा है, ज़रबुल मिस्ल को हमने पढ़ा है बड़ी तफसील से। फिर मुहावरा हमने पढ़ा है। मुहावरा याद रखिए, इसका प्रोनाउंसिएशन पार्ट 1 में भी मैंने बता दिया है। मुहावरा पढ़ा है। साबिका और लाहका हमने पढ़ा है। फिर मुतरादिफात हमने पढ़ा है। रुबाई हमने पढ़ा है। फिर ये मक्ता हमने पढ़ा है, गज़ल का मक्ता। गज़ल में क्या होता है, मक्ता, मतला, हुस्न मतला और बैतुल गज़ल। और मतला क्यों कहते हैं और मक्ता क्यों कहते हैं, गज़ल का हर शेर क्या होता है, ये मैंने पार्ट 1 में बता दिया है। आइए उसके बाद बैतुल गज़ल, हुस्न मतला, ख़ाफ़िया और रदीफ़ भी हमने पढ़ा है। ख़ाफ़िया और रदीफ़, फिर गज़ल को हमने पढ़ा है। तो हमने पार्ट 1 में, वीडियो के पार्ट 1 में यहाँ तक पढ़ा है। ये पूरे टॉपिक्स को हमने मुकम्मल किया है। आइए बचे हुए टॉपिक्स अब ये हैं, हम पार्ट 2 वीडियो में, आज के वीडियो में पढ़ लेंगे। अजीज़ दोस्तों, अगर आप ऑल इन वन वीडियो पार्ट नंबर 1 अगर आपने नहीं देखा है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया है, तो आप वहाँ से उस लिंक पे क्लिक करके पार्ट 1 वीडियो देख लीजिए। अजीज़ दोस्तों, वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये तमाम टॉपिक इंशाअल्लाह इस वीडियो में कवर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो बहुत ही अहम और इम्पॉर्टेंट है, स्किप मत कीजिए और बड़े ही सब्र और तहम्मुल के साथ कुछ वक्त निकाल के इसके लिए बैठ जाइए और देखिए इंशाअल्लाह आपको इम्तिहान में बहुत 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 फ़ायदा होगा। आइए दोस्तों, हम अपने टॉपिक की तरफ, आज के ये टॉपिक जो बचे हुए हैं, सनत तशबीह, सनत इस्तिआरा, सनत तलमी, सनत तज़ाद और फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ूल, तज़कीर व तानीस, मुरक्कब अल्फाज, शमसी व कमरी अल्फाज, फिर इसमें ख़ास, फिर ज़मीर, इसमें आला, हरफ़े फ़िजाइया। आज के वीडियो में इतने टॉपिक्स इंशाअल्लाह हम कवर करेंगे। ये हम अपने पहले टॉपिक की तरफ चलते हैं। आइए दोस्तों, हम अपने पहले टॉपिक को पढ़ते हैं, वो है सनत तशबीह। देखिए तशबीह किसे कहते हैं, पहले ये देखेंगे कि तशबीह कहते हैं कंपैरिजन को, एक चीज़ को दूसरी चीज़ से मुशाबिहत देना, मुशाबा कहना, मुशाबिहत देना, कंपैरिजन कहना अंग्रेज़ी में कहा जाता है। यानी किसी चीज़ को किसी चीज़ से मुशाबिहत दी जाती है, किसी इस्म को या किसी इस्म से, किसी इस्म को किसी इस्म से मुशाबिहत दी जाती है, तो वो तशबीह कहा जाता है। जैसे उसका चेहरा चांद सा है कहना, उसकी जुल्फ़ें घनी छाँव की तरह हैं कहना, हस्ती अपनी हुबाब की सी है कहना, ये नुमाइश शराब की सी है कहना, ये जो है तशबीह कहलाती है। तशबीह मतलब कंपैरिजन करना, किसी चीज़ को किसी चीज़ से मुशाबिहत देना। चलिए आइए, तशबीह के कुछ अज्जा होते हैं। अज्जा क्या होते हैं भाई, एक जो है
आइए चलिए, मैंने आपके सामने अज्जा लिख दिए हैं। अज्जा कौन से होते हैं? देखिए, तशबीह के अज्जा, मुशब्बा, मुशब्बा बा या मुशब्बा बिही पढ़ लीजिए, दोनों भी चल जाएंगे। वजह तशबीह, उसी को गर्ज़ तशबीह भी कहा जाता है। फिर अदात तशबीह, इसी को या मतलब ये या ये दोनों तीनों नाम एक ही हैं। अदात तशबीह या अलामात तशबीह या हुरूफ तशबीह कहा जाता है एक ही को। ये पूरे जो है एक ही नाम है। चलिए देखें, अब देखेंगे कि ये क्या हैं। मैं आपके सामने चंद तशबीह वाले अशार लिख देता हूँ या मिसरे लिख देता हूँ कि चलिए, मैंने आपके सामने 3 मिसरे लिख दिए हैं। ये 3 मिसरों में हम ये देखेंगे कि तशबीह को कैसे पहचाना जाता है। एक है, उसका चेहरा चांद सा है, बेदाग है मानिंदे सहर उसकी जवानी, उसके दांत अनार के दानों की तरह हैं। ये चंद मिसरे हैं और ये जुमला है। चलिए, इसमें तशबीह को कैसे पहचाना जाता है। हर तशबीह वाले मिसरे, जुमले या शेर में ये चारों चीज़ें मौजूद होती हैं। मुशब्बा भी होता है, मुशब्बा बा भी होता है, और वजह तशबीह या गर्ज़ तशबीह भी होती है, और अलामात तशबीह या अदात तशबीह या हुरूफ तशबीह भी होते हैं। अब इनको पहचानने का तरीका क्या है, कैसे पहचाना जाएंगे? अजीज दोस्तों, इतना आसानी से और इतना अच्छे अंदाज में पढ़ेंगे कि आपको जब भी कोई पूछे कि ये शेर तशबीह वाला है या इस्तिआरा है या तलमी है या सनत तज़ाद है, कोई पूछा तो आप यकीनन बताने के काबिल होंगे इस वीडियो को देखने के बाद कि ये तशबीह है, ये इस्तिआरा है, ये सनत तज़ाद है और ये तलमी है। आप फ़ौरन बोल देंगे, बशर्ते कि आप ये वीडियो देखें। आपको एक चीज़ बता देता हूँ पहले, बहुत इम्पोर्टेंट तशबीह को समझने के लिए। जैसे मैंने कहा कि तशबीह का मतलब कंपेयर करना, एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ के मानिंद कहना, मिस्ल कहना, वैसे है कहना। तशबीह को समझने के लिए हम इसको पढ़ेंगे, अदात तशबीह, अलामात तशबीह या हुरूफ तशबीह। अभी क्या है भाई, ये क्या है? अब याद रखिए आप, देखिए, अगर किसी जुमले या मिसरे या शेर में ये जो अल्फाज जो मैं लिख रहा हूँ वो मौजूद हैं, उनमें से कोई एक भी मौजूद है, तो यकीन जानिए कि वो तशबीह होगी, तशबीह होगी, तशबीह होगी। अब वो कौन से अल्फाज हैं? देखिए, मानिंद, मिस्ल, की तरह, किसी सूरत, सा, सी, जैसा, जैसी, जैसी। अगर किसी शेर या मिसरे में इनमें से कोई एक लफ्ज़ भी है तो वो तशबीह वाला मिसरा या तशबीह वाला जुमला या तशबीह वाला शेर कहलाएगा। जैसे यहाँ देखिए कि उसका चेहरा चांद सा है, चांद से तशबीह दी जा रही है उसके चेहरे को, उसके चेहरे को चांद से तशबीह दी जा रही है, चांद से तशबीह दी जा रही है। अब तशबीह देने के लिए कौन सा हर्फ या कौन सा लफ्ज़ हम इस्तेमाल कर रहे हैं? ये इस्तेमाल कर रहे हैं कि सा, उसका चेहरा चांद सा है, चांद सा है यानी चांद की तरह है, चांद की तरह है, तो ये हरफ़े तशबीह कहलाते हैं।
या अदात तशबीह कहलाते हैं, हरफ तशबीह या अदात तशबीह कहलाते हैं। अब देखिए बेदाग है मानिंदे सहर उसकी जवानी, जवानी को, अब देखिए इसको जवानी को सहर से तशबीह दे रहे हैं। सहर यानी सुबह, अलग सुबह जिसे कहा जाता है, सुबह सुबह, हाँ तड़के जिसे कहा जाता है, सुबह सुबह के वक्त से तशबीह दी जा रही है जवानी को, यानी जवानी को तशबीह दे रहे हैं। अब ये तशबीह देने के लिए कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं हम? ये इस्तेमाल कर रहे हैं मानिंद, मानिंद। जैसे बेदाग है मानिंद सहर, सहर की मानिंद है, सहर की मानिंद है, सहर के जैसी है, सहर सी है क्या? उसकी जवानी। बेदाग है मानिंद सहर उसकी जवानी। अब देखिए उसके दांत अनार के दानों की तरह हैं, की तरह हैं, अनार के दानों की तरह हैं। तो यहाँ तशबीह देने के लिए हम ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये जो यहाँ पे ये अल्फाज इस्तेमाल होते हैं तशबीह देने के लिए, वो अदात तशबीह या हरफ तशबीह या अलामात तशबीह कहलाते हैं। याद रखिए, तशबीह को पहचानने के लिए तशबीह वाला शेर है, तशबीह वाला मिसरा है, तशबीह है इसमें, इस जुमले में या नहीं, तो पहचानने के लिए इस मिसरे में या शेर में तशबीह है या नहीं, पहचानने के लिए आपको ये देखना होगा, ये इनमें से कोई एक है तो वो तशबीह है, अगर नहीं है तो तशबीह नहीं है। जैसे देखिए हस्ती अपनी खुबाब की सी है, की सी है, इनुमाइश शराब की सी है, की सी है, यहाँ पे देखिए की सी है। मीर तकी मीर की, याद रखिए मीर तकी मीर को खुदाए सुखन कहा जाता है, और मीर तकी मीर की ये गज़ल में पूरी तशबीह है। हस्ती अपनी हुबाब की सी है, इनुमाइश शराब की सी है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इस्तराब की सी है, मैं जो बोला तो कहा यह आवाज़ उसी खाना ख़राब की सी है, मेरा उन नीमबाज आँखों में सारी मस्ती शराब की सी है। देखिए की सी है ना, ये तशबीह वाले अल्फाज हैं, ये तशबीह को ज़ाहिर करते हैं, तशबीह देने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं ये अल्फाज, याद रखिए हमेशा। अब देखिए इसमें भी इस्तेमाल हुए हैं ये सा मानिन। अब देखिए उसका चेहरा चांद सा है, चांद जैसा है, उसकी आंखें झील सी हैं, झील सी, झील की मानिंदा, झील जैसी हैं, तशबीह दे रहे हैं ना। अब आगे पढ़ेंगे हम ये पे मुशब्बा भी पढ़ेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा आपको। उसका चेहरा चांद सा है, उसकी आंखें झील सी हैं, उसकी जुल्फें घनी छाँव की तरह हैं। ये जो तशबीह दी जाती है ये किसी को किसी के जैसा कहते हैं, वो उसके जैसा कहते हैं। उसके होंठ गुलाब की पंखड़ी जैसे हैं, पंखड़ी जैसे हैं, जैसे हैं, तो ये तशबीह दे रहे हैं। तो ये जो अल्फाज आते हैं जैसा, जैसे, जैसी और सा से सी की तरह, मिस्ल, मानिंद, ये अल्फाज अदात तशबीह, अलामात तशबीह या हरफ तशबीह कहलाते हैं, याद रखिए। अगर ये नहीं है इसमें किसी मिसरे या जुमले शेर में, किसी मिसरे या शेर में ये इनमें से कोई एक नहीं है तो तशबीह नहीं है, याद रखिए। चलिए आइए हम और ज़रा आगे बढ़ते हैं अपने मुशब्बा की तरफ। चलिए मुशब्बा किसे कहते हैं? देखिए तशबीह में मुशब्बा वो होता है जिसको तशबीह दी जाए। अब देखिए दो वर्ड हैं, एक जिसको यूं लिख देंगे, एक जिसको, एक जिससे, एक जिसको, एक जिससे। अब देखिए एक जिसको तशबीह दी जाती है और एक जिससे तशबीह दी जाती है। तशबीह देने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो तो ये हैं, तशबीह देने के लिए अल्फाज इस्तेमाल होने वाले। अब यहाँ पे दो चीज़ें देखिए, उसका चेहरा, एक चेहरा है, चांद सा है, एक चांद है, चेहरा और चांद। अब यहाँ पे जिसको, ये और ये,
जिससे, जिसको ये उसका चेहरे को तशबीह दे रहे हैं, चेहरे को तशबीह दे रहे हैं। जिसको तशबीह दे रहे हैं वो चेहरा है, तो चेहरे को तशबीह दे रहे हैं किससे? जिससे, किससे? चांद से, है ना। दो चीजें यहाँ पे, एक जिसको तशबीह दी जा रही है और एक जिससे तशबीह दी जा रही है। अब याद देखिए, उसका चेहरा चांद सा है, चेहरा। अब यूँ भी समझ सकते हैं हमारा हकीकी जो ओनरशिप है हमारी, जो हकीकी हमारा है, खुद का है। अब यहाँ देखिए क्या है, खुद का हमारा चेहरा है, तो चेहरा, उसका चेहरा हमारा खुद का है, हाँ, चांद सा है। अब जिसको तशबीह दी जाती है, जिसको, जो हमारा खुद का होता है, वो हमारा है, हकीकी है, वो मुशब्बा कहलाता है, वो मुशब्बा कहलाता है। जिसको तशबीह दी जाती है, जो हकीकी हमारा है, खुद का है, वो उसे मुशब्बा कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, बेदाग है मानिंदे सहर उसकी जवानी। अब खुद का क्या है, उसका जवानी है। अब किसको, इसको तशबीह दे रहे ना, जवानी, तो जवानी मुशब्बा है। उसके दांत अनार के दानों की तरह हैं। अब खुद के क्या है, यहाँ पे दांत हैं, तो दांत अनार के दानों की तरह हैं, तो दांत मुशब्बा हो गए। अब चलिए, आपको समझ में आ गया होगा, बचा हुआ तो मुशब्बा भी है, हाँ, तो बचा हुआ मुशब्बा भी। फिर भी हम सरसरी पढ़कर चले जाएंगे उसे, कि जिसको तशबीह दे रहे हैं वो मुशब्बा है, जिससे तशबीह दे रहे हैं, जिससे। अब यह देखिए, किससे तशबीह दे रहे हैं भाई, उसका चेहरा, चेहरे को चांद से तशबीह दे रहे हैं, चांद से। चांद हमारा हकीकी नहीं है ना, हाँ, तो उससे तशबीह दे रहे हैं हम, तो ये मुशब्बा। चलिए, बेदाग है मानिंदे सहर उसकी जवानी। अब जवानी को किससे तशबीह दे रहे हैं, सहर से, तो सहर मुशब्बा। चलिए, उसके दांत अनार के दानों की तरह हैं, अनार के दानों की तरह हैं, दांत मुशब्बा हैं, और अनार के दाने ये मुशब्बा। तो दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा कि तशबीह वो है जो किसी चीज़ को किसी चीज़ से कंपेयर किया जाता है, मुशाबिहत दी जाती है, मुशाबा कहा जाता है, मुशाबिहत दी जाती है, मुशाबा कहा जाता है, कंपेयर किया जाता है, उसे तशबीह कहा जाता है। और मानिंद, मिस्ल, गोया, सूरत वगैरह ये हरफ तशबीह, आदात तशबीह हैं। और जिसको तशबीह दी जाती है वो मुशब्बा है, और जिससे तशबीह दी जाती है वो मुशब्बा है। चलिए, ये इसको आप पढ़ना ज़रूरी नहीं है ये, क्योंकि ये वजह होती है, एक वजह होती है। जैसे हस्ती अपनी हुबाब की सी है। अब मेरी हस्ती को, हमारी इंसान की हस्ती को हुबाब से तशबीह देने की वजह क्या है भाई, रीज़न क्या है? वो गर्ज़ ये है कि हुबाब जिस तरह पानी पे यूं आता है और थोड़ी देर में फट बोल के फुट जाता है, उसकी ज़िंदगी ख़त्म होती है, तो हमारी ज़िंदगी भी उतनी मुख्तसर है। ये वजह होती है, रीज़न होता है। तो इसके लिए डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन होना चाहिए, लिखना पड़ता है, तो ये आपको सवाल नहीं पूछेगा इंशाअल्लाह ताला। चलिए दोस्तों, आइए हम अपने दूसरे अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इस्तिआरा। इस्तिआरा किसे कहते हैं? आइए इस्तिआरे को समझते हैं। इस बार के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। इस बार आपको यकीनन इंशाअल्लाह इस्तिआरा और तशबीह पूछागा, इस्तिआरा और तशबीह पूछी जाएगी इंशाअल्लाह इस बार आपकी टेट एग्ज़ाम के लिए। दोस्तों, इस्तिआरा किसे कहते हैं? इस्तिआरा लफ्ज़ मुस्तार से बना है। मुस्तार से बना, इस्तिआरा लफ्ज़ मुस्तार से बना है, और मुस्तार का माना उधार लेना होता है। उधार है, उधार लेना या मांग कर लेना, उधार लेना या मांग कर लेना होता है इस्तिआरे का मतलब। अब इस्तिआरे में किसी चीज़ के लिए, किसी चीज़ का, किसी इस्म के लिए किसी इस्म का इस्तेमाल होता है। असल में हकीकत में वो माने नहीं होते, बल्कि उधार मांग कर लिए जाते हैं, वक्तिया तौर पर समझे जाते हैं। तशबीह और इस्तिआरे में एक छोटा सा फ़र्क है, वो फ़र्क को आप समझने की कोशिश कीजिए, वो फ़र्क को
आप समझने की कोशिश कीजिए। देखिए तशबीह में एक चीज़ मैं और बता दूं आपको कि तशबीह में जैसे कहा जाता है वैसे हो सकता है, जैसे कहा जाता है वैसे हमारा जहन मानता है, अरे होगा ऐसा होता है बोल के। जैसे उसका चेहरा चांद सा है कहूँ मैं तो चांद सा खूबसूरत हो सकता है, होता है। लेकिन इस्तिआरे में वैसा हकीकत में होता नहीं है। उधार मांग कर लिया जाता है, मांग कर इस्तेमाल किया जाता है। जो मिसाल के तौर पर कहूँ, उसकी आंखें झील सी हैं कहूँ तो हो सकता है मान लिया जाता है, हमारा जहन मानता है कि भाई हो सकता है खूबसूरत आंखें होंगी तो झील सी होंगी वैसे। लेकिन अगर ये कहूँ उसकी आंखें झील हैं, मानते हैं क्या आप? मानते हैं आप? ना मैं मानूंगा और न ही आप मानेंगे। आंखें उसकी झील हैं, नहीं मानेंगे। हाँ, वो झील लफ्ज़ को उधार लेकर आँखों के लिए वक्तिया तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, वो मुस्तार है। उसका चेहरा चांद सा है, हो सकता है चांद सा है, चांद की जैसा। उसका चेहरा चांद है, दोनों में फ़र्क है ना। देखिए उसका चेहरा चांद सा है, ये देखिए क्या है। फिर उसका चेहरा चांद है, उसका चेहरा चांद है, दोनों में फ़र्क है। देखिए बहुत बड़ा फ़र्क है। यही तशबीह और इस्तिआरा है। तशबीह में माना जा सकता है कि ऐसा हो सकता है, उसका चेहरा चांद सा हो सकता है। सा लफ्ज़ है, देखिए सा। अब यहाँ पे उसका चेहरा चांद है, चांद है, हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। चांद लफ्ज़ से उधार लेकर इस्तेमाल किया जाए। जैसे मैं आपको कहूँ, मैं अपने राज आपको कह रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, आप अपने सीने को मेरे राज़ों का मदफन बना लीजिए, यानी कब्रिस्तान बना लीजिए। अपने राज़ों का कब्रिस्तान बना लीजिए। क्या अपने कब्रिस्तान बना सकते हैं? क्या कोई किसी के राज को अपने सीने में दफन करके कब्रिस्तान बना सकता है? नहीं। राज को दफन कर लिया जाता है, राज को पोशीदा कर लिया जा सकता है सीने में, लेकिन अपने सीने को कब्रिस्तान बनाया नहीं जा सकता। ये मुस्तार लिया जा रहा है लफ्ज़। ये लफ्ज़ कब्रिस्तान से मुस्तार लेकर, उधार लेकर सीने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। यही इस्तिआरा होता है। आइए चलिए आपके इस्तिआरा समझेंगे हम। आप यकीन जानिए दोस्तों कि वीडियो देखने के बाद आप इस्तिआरा, तशबीह, तलमीह, तज़ाद तमाम चीज़ों में फ़र्क पहचानेंगे और आप खुद कहेंगे कि ये तशबीह है, ये इस्तिआरा, ये तलमीह है, ये तज़ाद है, सब कहेंगे आप। आइए चलिए मैं चलिए दोस्तों, मैंने आपके सामने ये 5 मिसरे लिख दिए हैं कि आपको इस्तिआरा समझाने के लिए। तशबीह में कुछ ऐसा होता है कि हमारा जहन मानता है ऐसा होगा बोल के माना जाता है। इस्तिआरे में माना नहीं जाता। इस्तिआरे में हमारा जहन मानता नहीं है, हमारा जहन मानता नहीं है, अरे ऐसा नहीं होगा, ऐसे नहीं होता, ऐसे कहते हैं हम। देखिए इस्तिआरा, जैसे देखिए दुख की मकड़ी ने, होती है क्या दुख की मकड़ी? दुख की मकड़ी होती है? नहीं होती, तो वो इस्तिआरा है। दुख की मकड़ी ने चेहरे पे मायूसी का जाल बुना था। अब देखिए जाल बुना था, जाल कौन सा? मायूसी का जाल चेहरे पे बुना जा सकता है क्या? ये भी इस्तिआरा है। इसमें 2 इस्तिआरे हैं, 2 इस्तिआरे, 2 जगह इस्तिआरा इस्तेमाल हुआ है, 2 जगह। कहाँ? एक यहाँ, एक यहाँ। दुख की मकड़ी ने, दुख की मकड़ी हो सकती है क्या भाई? नहीं हो सकती है, तो वो इस्तिआरा है, नहीं होती। दुख की मकड़ी ने चेहरे पे मायूसी का जाल बुना था, मायूसी का जाल बुना नहीं जा सकता, तो ये इस्तिआरा है। ये दुख की मकड़ी को, लफ्ज़ को उधार लिया जा रहा है। कोई मायूस है,
مایوس بیٹھا ہے، اس کے چہرے کو دیکھ کر بتایا جا رہا ہے بہت مایوس ہے، مایوسی میں اس کا چہرہ بہت اداس ہے، چہرہ ایک اداسی کا چہرہ ہے، تو اس لیے اسے کہا جا رہا ہے دکھی مکڑی نے چہرے پہ مایوسی کا جال بنا تھا۔ آئیے پھر پتوں کی پازیب بجی تم یاد آئے۔ اب دیکھیے، پھر ساون رت کی پون چلی تم یاد آئے، اس میں ہے کیا استعارہ؟ نہیں ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے جیسے پھر ساون رت کی پون چلی تم یاد آئے، بہار کا موسم چلا اور بہاروں کی ہوائیں چلی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلی تم یاد آئے، ہوتا ہے، یاد آ سکتے ہیں۔ چلیے، پھر پتوں کی پازیب بجی تم یاد آئے، پھر پتوں کی پازیب، دیکھیے پتوں کی پازیب ہوتی ہے کیا؟ پازیب تو خواتین پہنتی ہیں، ہے نا، تو پازیب پتوں کی نہیں ہوتی۔ یہاں پہ شاعر پتوں کی سرسراہٹ کو، پتے جب ایک دوسرے سے لگ کر ہلتے ہیں تو اس سرسراہٹ کی آواز کو پتوں کی پازیب بتا رہا ہے، تو یہ پتوں کی سرسراہٹ کو پازیب کہہ رہا ہے، تو لفظ پازیب سے مستعار لے کر، ادھار لے کر پتوں کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ پتوں کی پازیب وہ سرسراہٹ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ پتوں کی سرسراہٹ جو ہوتی ہے، ایک دوسرے کو رگڑنے کے بعد، ایک دوسرے کو مس کرنے کے بعد جو سرسراہٹ کی آواز آتی ہے، اس کو یہ پازیب، پتوں کی پازیب بتایا جا رہا ہے۔ تو شاعر پازیب لفظ سے مستعار لے کر یہاں استعمال کر رہا ہے، تو وہ استعارہ ہوا۔ دیکھیے پتوں، چلیے چھوڑ دیجئے، کچھ بھی نہیں، بس اتنا یاد رکھیے، آپ کا ذہن مانتا ہے کیا دیکھنا ہے یہاں پہ، ارے ایسا ہو سکتا ہے کیا بھائی، ہو سکتا ہے کیا؟ نہیں ہو سکتا، تو یہ استعارہ ہے۔ ہاں ہو سکتا ہے ایسا، ساس سی مانند مثل وغیرہ ہے نا اس میں، تو تشبیہ ہے۔ سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی، یہ گلستاں ہمارا۔ ہم بلبلیں ہیں کیا؟ ہم انسان ہیں، لیکن بلبل لفظ کو ہمارے لیے ادھار لے کر استعمال کیا جا رہا ہے، تو ہم بلبل نہیں ہو سکتے۔ آپ کا ذہن مانتا ہے نا؟ نہیں ہو سکتے بول کے مانتا ہے نا؟ تو نہیں ہو سکتے، تو وہ استعارہ ہے، استعارہ ہے، استعارہ ہے، استعارہ ہے۔ چلیے یہاں دیکھیے، یہ بھی اقبال کے ہیں، یہ بھی اقبال کا ہے، یہ بھی اقبال کا ہے، یہ بھی اقبال کا ہے، یاد رکھیے، یہ یاد رکھیے، استعارہ ہی ہے یہ بھی۔ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبل ہیں اس کی، یہ گلستاں ہمارا، اقبال کا۔ یہ اقبال کی ایک نظم ماں کا خواب کا یہ مصرع ہے، پروتی ہوں ہر روز اشکوں کے ہار۔ اشک مطلب آنسو، اشک مطلب ہمارے آنسو۔ اب آنسو کو پرویا جا سکتا ہے کیا؟ پھولوں کو پرویا جا سکتا ہے۔ اب آنسو یوں لینا، چلو پرونا، یوں لینا پرونا، ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ تو ہمارا ذہن نہیں مانتا، اشکوں کو کوئی پرویا نہیں جا سکتا، اشکوں کو نہیں پرویا جا سکتا۔ پروتی ہوں ہر روز اشکوں کے ہار، یہ نہیں ہوتا، ہمارا ذہن نہیں مانتا، تو یہ استعارہ ہے۔ اشکوں کے ہار نہیں ہوتے۔ اشکوں کے ہار ہوتے ہیں کیا؟ نہیں ہوتے۔ زیادہ اشک بہتے ہیں، اس کو بتانے کے لیے مستعار لیا جا رہا ہے ہار سے، اشک کے لیے۔ سمجھ میں آیا؟ چلیے اور ایک دیکھیے، تیری گلی میں سارا دن بیٹھتا ہوں، ہوتا ہے استعارہ؟ کوئی بات نہیں، اس میں کوئی نہ ماننے والی کوئی بات ہی نہیں ہے۔ اس کی گلی میں سارا دن بیٹھتا ہوں، روتا ہوں، ہوتا ہے، ہو سکتا ہے۔ اب دیکھیے، تیری گلی میں سارا دن دکھ کے کنکر چنتا ہوں۔ یہ دیکھیے، تیری گلی میں سارا دن دکھ کے کنکر چنتا ہوں، کہاں ہے بھائی استعارہ؟ یہاں پہ استعارہ ہے دکھ کے کنکر، دکھ کے کنکر استعارہ ہے، تو یہ استعارہ ہے۔ اس کو پڑھ لیتا ہوں، یہ پورے شعر کو پڑھ لیتا ہوں۔ کوئی دم کا مہماں ہوں اے اہل محفل، کوئی دم کا مہماں ہوں اے اہل محفل، چراغ سحر ہوں بجھا چاہتا ہوں۔ دیکھیے چراغ سحر، یہ استعارہ ہے۔ کوئی چراغ سحر ہو سکتا کیا؟ اقبال کہہ رہے ہیں
तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख मैं क्या चाहता हूँ। तो उसमें का, उस गज़ल में का ये शेर है कि कोई दम का महमा हूँ ऐ अहले महफिल, चिरागे सहर हूँ बुझा चाहता हूँ। तो चिरागे सहर कोई हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो वो इस्तिआरा है, इस्तिआरा है। हमारा जहन जिसको नहीं मानता, ऐसे नहीं हो सकता, तो वो इस्तिआरा होता है। समझ में आया? तशबीह पहचानने के लिए मैंने चंद अदाते तशबीह यानी हरूफ तशबीह, अलामात तशबीह दिए, वो आप तशबीह पहचान लिए। अब यहाँ पे ऐसे अल्फाज, ऐसा जुमला या ऐसा शेर या ऐसा मिसरा जिसमें ऐसे अल्फाज हों जिसमें हमारा जहन नहीं मान रहा है, वो इस्तिआरा है। आपको समझने, चलिए आइए हम अपने अब अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। ये दोस्तों तलमी की तरफ चलते हैं। तलमी क्या है? तलमी क्या है भाई? तलमी बहुत आसान है। जिस तरह से हमने तशबीह और इस्तिआरे को देखा, उससे कहीं ज़्यादा आसान है तलमी को समझना। अब देखिए, एक ऐसा मिसरा या एक ऐसा शेर या एक ऐसा जुमला जिसमें कोई किसी पुराने वाक़े का ज़िक्र हो या किसी ख़ास शख्सियत का ज़िक्र हो, तो वो मिसरा, जुमला या शेर तलमी वाला कहलाता है। समझ में आया? एक ऐसा मिसरा या जुमला या शेर जिसमें किसी पुराने वाक़ये या किसी ख़ास शख्सियत का ज़िक्र किया गया हो, वो तलमी कहलाती है, तलमी कहलाती है, तलमी कहलाती है। जैसे देखिए, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, ये गालिब की गज़ल का एक शेर है। इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। तो इब्ने मरियम, यहाँ पे किसी का ज़िक्र हो रहा है। देखिए, आपका जहन, आपका तसव्वुर किसी तरफ जाता है, आपका कॉन्सेप्ट, आपका ख़याल किसी तरफ जाता है। अगर कोई शेर सुनने के बाद, कोई मिसरा सुनने के बाद या कोई जुमला सुनने के बाद आपका जहन किसी तरफ जाए, किसी वाक़ये की तरफ या किसी ख़ास शख्सियत की तरफ, किसी ख़ास शख्सियत की तरफ आपका जहन राग़िब हो, तो वो तलमी कहलाती है। जैसे इब्ने मरियम हुआ करे कोई से आपका जहन ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ गया, इब्ने मरियम की तरफ गया, मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ गया, तो ये तलमी कहलाती है। आज भी हो जो इब्राहिम का ईमा पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। देखिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इसमें ज़िक्र हो रहा है, नमरूद की आग का ज़िक्र हो रहा है, तो ये तलमी कहलाता है। क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। देखिए, इसमें सिकंदर का ज़िक्र हो रहा है, खिज़र अलैहिस्सलाम का ज़िक्र हो रहा है, तो ये तलमी कहलाती है। बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशा लबे बाम अभी। अब यहाँ पे किसी वाक़ये का ज़िक्र हो रहा है। देखिए, बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब नमरूद की आग में कूद गए, बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद की आग में, तो वो वाक़ये का ज़िक्र हो रहा है। बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशा लबे बाम अभी। ये देखिए, उसका ज़िक्र हो रहा है। और बाज़ार से ले आए गर टूट गया, जामे जम से ये मेरा जामे सफ़ाल अच्छा है। ये जामे जम क्या है? जामे जम ये एक बादशाह जमशीद का जाम है। जमशीद, ये जम जो है जमशीद से है। जमशीद एक बादशाह था, उस बादशाह के जाम का ज़िक्र हो रहा है ये।
تو یہ جامع جم سے زندگانی کی حقیقت کوہکن کے دل سے پوچھ. کوہکن زندگانی کی حقیقت کوہکن کے دل سے پوچھ. جو شیر وہ تیشا وہ سنگے گراں ہے زندگی. تو یہ کوہکن کون ہے؟ کوہکن، کوہ یعنی پہاڑ، کوہ یعنی پہاڑ. لیکن فرہاد کو کوہکن کہا جاتا تھا کیونکہ فرہاد نے پہاڑوں کو کھود کر شیرین کے لیے شیرین کے لیے نہر لے کر آیا تھا. نہر لے کر آیا تھا یعنی نہر کھود دیا تھا تو اسے کوہکن کہا جاتا ہے. فرہاد کا ذکر ہو رہا ہے تو وہ تلمی کہلاتا ہے. عزیز دوستو بہت ہی آسان ہے کسی واقعے میں، کسی مصرے میں، کسی شعر میں یا کسی جملے میں کسی پرانے واقعے کا ذکر ہو یا کسی خاص شخصیت کا ذکر ہو تو وہ تلمی کہلاتا ہے. تلمی کہلاتا ہے، یاد رکھیے. اب آئیے ہم صنعت تضاد کی طرف چلتے ہیں. صنعت تضاد وہ ہے جو ایسے الفاظ بتا دیتا ہوں میں آپ کو. صنعت تضاد یہیں پہ کہ صنعت تضاد کسی شعر میں یا کسی مصرے میں ایسے الفاظ کا استعمال ہو جو ایک دوسرے کے ضد ہوں تو وہ صنعت تضاد کہلاتی ہے. اس مصرے میں صنعت تضاد استعمال ہو رہی ہے. جیسے مثال کے طور پر صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. اس مصرے میں دیکھیے دونوں تضاد والے الفاظ ہیں. صبح شام تضاد والے الفاظ ہیں. اب دیکھیے ایک شعر میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو، اس میں تلمی بھی ہے اور تضاد بھی ہے. تلمی بھی ہے اور تضاد بھی ہے. وہ کون سا شعر یاد رکھیے، وہ کون سا شعر یاد کیجیے آپ. اب دیکھیے میں بتا دیتا ہوں آپ کو. اقبال کا شعر ہے شکوہ کا. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. اب دیکھیے اس شعر میں آپ کو تلمی بھی ملتی ہے کیونکہ محمود غزنوی اور اس کے غلام ایاز کا ذکر ہے. اس میں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. تو یہ تلمی بھی ہے، اس کا ذکر ہے اور اس میں تضاد بھی ہے، صنعت تضاد بھی ہے. جیسے ثانی مصرے میں دیکھیے نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. ایک بندہ ہے، ایک بندہ نواز ہے. بندہ نواز ایک دوسرے کے ازداد ہیں، وہ ضد ہیں. تو اگر آپ کو یہ شعر پوچھا تو تضاد آپشن میں نہیں رہے گا. تلمی استعارہ اس صنعت تشبیہ رہے گا اور تضاد نہیں رہے گا. ہاں اگر اوپر کا مصرع چھوڑ کر صرف نیچے کا مصرع دیا، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز یہ دیا تو وہ صنعت تضاد رہے گی. تضاد الفاظ استعمال میں، ایک دوسرے کی ضد والے الفاظ استعمال میں ہیں. تو عزیز دوستو ابھی ہم نے تلمی پڑھا اور تضاد وہ ہے جو کسی مصرے یا شعر میں ایک دوسرے کے ضد والے الفاظ آ جائیں، وہ تضاد کہلاتے ہیں، صنعت تضاد کہلاتی ہے. آئیے ہم اپنے اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارا اگلا ٹاپک ہے فعل، فاعل اور مفعول. اب دیکھیے ان تین کو پڑھنا ہے، فعل، فاعل اور مفعول کو، اور اس کے ساتھ میں اور ایک چیز آپ کو ایڈ کر کے بتا دوں گا انشاءاللہ. دیکھیے ویسے تو فعل کو مختصر وقت میں پڑھا نہیں جا سکتا، فعل کا بہت بڑا خاکہ ہوتا ہے. اگر آپ کو فعل کا خاکہ یا فعل کے تعلق سے تفصیلی معلومات چاہیے آپ ہیں تو ڈسکرپشن میں میرے فعل کے ویڈیو کا، صرف فعل پر میں نے ویڈیو بنائے ہیں، تو آپ ڈسکرپشن میں وہاں سے فعل کا ویڈیو حاصل کر سکتے ہیں. آئیے یہاں پہ بتا دوں میں آپ کو کہ فعل کیا ہوتا ہے. فعل یعنی کام جسے ورب کہا جاتا ہے. ورب جیسے حرکت، کسی اسم یا ضمیر کی حرکت کو ظاہر کرنے والے الفاظ فعل کہلاتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر میں لکھ رہا ہوں، لکھنا میرا فعل ہے. میں بات کر رہا ہوں، بات کرنا میرا فعل ہے. آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھنا آپ کا فعل ہے. آپ سن رہے ہیں، سننا آپ کا فعل ہے. تو کسی اسم یا ضمیر کی، کسی کی حرکت کو ظاہر کرنے والے الفاظ فعل کہلاتے ہیں. آئیے اب ایک تو معلوم آپ کو فعل ہے
اب یہ فائل کیا ہے؟ فائل جو ہے کام کرنے والا فائل کہلاتا ہے، وہ اسم یا ضمیر جو کام کرتا ہے. جیسے میں یہاں پہ فائل ہوں، کام کر رہا ہوں، پڑھ رہا ہوں، بات کر رہا ہوں، کچھ لکھ رہا ہوں، کہہ رہا ہوں، یہ میرا کام ہے، تو میں کام کرنے والا ہوں تو فائل ہو گیا. اب مفعول جس پر کام ہوتا ہے، جس پر کام ہوتا ہے. آئیے ہم جملوں کی مدد سے اس کو پڑھیں گے. جیسے احمد کتاب پڑھ رہا ہے. احمد کتاب پڑھ رہا ہے. اب دیکھیے یہاں پہ احمد کتاب پڑھ رہا ہے، اس جملے میں کام کہاں ہے بھئی؟ پہلے ہم فعل دیکھیں گے تو کام دیکھیے پڑھنا فعل ہے، کسی کی حرکت کو ظاہر کر رہا ہے. کس کی حرکت؟ احمد کی، اسم کی. احمد اسم ہے تو اسم کی حرکت کو ظاہر کر رہا ہے. تو احمد کی حرکت کو ظاہر کرنے والے الفاظ یہ فعل کہلاتا ہے. پڑھنا فعل ہوتا ہے، یہ پڑھنا اس کا فعل ہوتا ہے. آئیے فاعل کون ہے یہاں پہ؟ جو کام کرتا ہے. اب یہاں پہ کام کون کر رہا ہے؟ یہاں پہ کام احمد کر رہا ہے. تو احمد کر رہا ہے تو احمد فاعل ہو گیا، کام کرنے والا، ڈوئر آف دا ایکشن، حرکت کو کرنے والا، کام کو کرنے والا فاعل کہلاتا ہے. چلیے اب یہاں پہ مفعول دیکھیے. مفعول کیا ہے؟ کتاب ہے. یعنی کام کس پر ہو رہا ہے؟ احمد کیا پڑھ رہا ہے؟ احمد کا کام کس پر ہو رہا ہے؟ احمد کا کام کتاب پر ہو رہا ہے. تو کتاب یہاں پہ مفعول ہو گئی. کتاب یہاں پہ مفعول ہو گئی. مفعول آبجیکٹ جسے کہا جاتا ہے، سبجیکٹ آبجیکٹ اینڈ ورب جسے انگریزی میں کہا جاتا ہے. تو یہ احمد فاعل، کتاب مفعول، پڑھنا اس کا فعل ہو گیا، اور یہ فعل ناقص ہوتا ہے. اب اور ایک جملہ دیکھیے. وہ قرآن یاد کر رہا ہے. اب دیکھیے اس جملے میں وہ قرآن یاد کر رہا ہے. یاد کرنا اس کا کام ہے. اب یہاں پہ ہم دیکھیں گے اس اعتبار سے کہ یاد کرنا کام ہے، فعل ہے. اب کون یاد کر رہا ہے بھئی؟ دیکھیں ضمیر ہے، وہ ضمیر ہے. ضمیر آپ کو معلوم ہے. ضمیر کے تعلق سے اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے، وہاں سے آپ ضمیر کے تعلق سے جانیے. بہت امپورٹنٹ ہے ضمیر کو جاننا. ضمیر شخصی کو جاننا بہت ضروری ہے. ہم ضمیر شخصی کے تعلق سے کچھ پڑھیں گے اس ویڈیو میں بھی انشاءاللہ. چلیے ضمیر وہ ہے تو کام کرنے والا فاعل، یاد کرنا فعل ہوا، کام کرنے والا فاعل ہو گیا. اور کیا یاد کر رہا ہے؟ کام کس پر چل رہا ہے؟ کام چل رہا ہے قرآن پر. قرآن مفعول ہو گیا. تو ایک بات اور چلتے میں بتا دوں آپ کو فعل کے تعلق سے کہ یہ جملہ اس میں فعل، فاعل، مفعول تینوں چیزیں موجود ہیں. اس میں تینوں چیزیں موجود ہیں، اس لیے یہ جملہ متعدی جو کہلاتا ہے، فعل متعدی کہلاتا ہے. یہ جملہ فعل متعدی کہلاتا ہے کیونکہ اس میں فعل، فاعل، مفعول تینوں موجود ہیں. اب دیکھیے ایسے ہی ایک احمد دوڑتا ہے. اس میں دیکھیے فعل دوڑنا ہے، فعل ہے دوڑنا، فاعل ہے احمد، مفعول ہے اس میں مفعول نہیں ہے. کام کس سے ہو رہا ہے معلوم ہے کیا؟ کس پر کام ہو رہا ہے؟ یہاں پہ کسی پر کام نہیں ہو رہا، صرف فعل اور فاعل دو ہی ہیں. تو یہ جملہ لازم کہلاتا ہے، فعل لازم کہلاتا ہے. ایسا جملہ جس میں فعل اور فاعل دو ہی موجود ہوں وہ فعل لازم ہے. ایسا جملہ جس میں فعل، فاعل، مفعول تینوں موجود ہوں وہ فعل متعدی ہے. اور ایسا جملہ جس میں صرف فعل ہو
फाइल भी मौजूद नहीं, मफूल भी मौजूद नहीं, सिर्फ फेल, वो फेले नाकिस कहलाता है। जैसे है, जैसे इसका एक मिसाल लीजिए, जुमले के तौर पर लेंगे, जैसे तबीब, तबीब यानी डॉक्टर अंदर है, यानी डॉक्टर अंदर है, तबीब अंदर है, अंदर है। अब देखिए यहाँ पे फाइल कौन है, क्या कोई फाइल है? फाइल मौजूद नहीं है, यहाँ पे काम नहीं कर रहा। ये डॉक्टर जो है अंदर है, उसका होना जाहिर हो रहा है, लेकिन काम नहीं हो रहा, उससे कोई काम नहीं कर रहा हो। अब ये अंदर, ये इस्म है, इसमें मकान है, अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे इधर उधर, ये इसमें मकान है। यहाँ तो फाइल भी नहीं है, मफूल भी नहीं है, क्या है होना मजदर से। मजदर के ताल्लुक से आप मेरा फेल का वीडियो देख लीजिए, आपको मजदर समझ में आ जाएगा। होना मजदर से है, हूँ, हैं, था, थे, थी, ये तमाम फेले नाकिस कहलाते हैं। याद रखिए ये फेले नाकिस हैं। अंदर है होना, तो ये फेले नाकिस है। ये जुमला फेले नाकिस वाला जुमला कहलाता है। फेले नाकिस वाला जुमला या फेले नाकिस कहलाता है। और एक बात याद रखिए चलते चलते से कि है, हैं, हूँ, था, थे, थी, हों, ये तमाम अल्फाज अफ़आले नाकिस हैं, फ़ेले नाकिस हैं, याद रखिए। चलिए आइए, हमने फ़ेल फ़ाइल मफ़ऊल को पढ़ा। हम इसके बाद यहीं पे इसी के साथ, और इसके बाद और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी पढ़ लेंगे। देखिए फ़ेले अम्रो नहीं, फ़ेले अम्रो नहीं जैसा मैं लिखा हूं वैसे ही, यहाँ ऐसे नहीं, बल्कि ये नहीं, लेकिन ये नहीं फ़ेल की किस्म है, फ़ेल की किस्म है। चलिए आइए, फ़ेले अम्रो नहीं बहुत इंपॉर्टेंट है, इंशाअल्लाह ताला क्वेश्चन पूछे। अब देखिए क्या है फ़ेले अम्रो नहीं, उसका डेफिनेशन बता देता हूँ। एक ऐसा जुमला जिसमें, एक ऐसा जुमला या एक ऐसा फ़ेल जिसमें हुक्म या इल्तिजा पाई जाए, जिसमें हुक्म या इल्तिजा पाई जाए, ऑर्डर और रिक्वेस्ट पाया जाए, हुक्म या इल्तिजा मौजूद हो, लेकिन मुस्बत पहलू में हो। किसमें हो? मुस्बत पहलू, ये इंपॉर्टेंट है, मुस्बत पहलू में हो। एक ऐसा जुमला या फ़ेल, वो फ़ेल जिसमें हुक्म या इल्तिजा पाई जाए और मुस्बत पहलू में हो, वो फ़ेले अम्र कहलाता है, फ़ेले अम्र कहलाता है, फ़ेले अम्र कहलाता है। अम्र याद रखिए, जैसे इधर आओ, हुक्म या इल्तिजा। देखिए सिचुएशन पे डिपेंड करता है या जुमला कहने पर डिपेंड करता है, हुक्म है या इल्तिजा है। जैसे इधर आओ, ये हुक्म है, आप इधर आइए, इल्तिजा है। हाँ, मुस्बत पहलू में, इसमें ना, नहीं, मत नहीं वगैरह नहीं है, सिर्फ मुस्बत पहलू वाला है, मनफी पहलू वाला नहीं है, बल्कि मुस्बत पहलू वाला है। देखिए और एक, चलो तुम उधर को हवा हो जिधर की। अब देखिए, चलो तुम उधर को हवा हो जिधर की, इसमें फेल कहाँ है बताइए आप? फेल, चलो तुम उधर को हवा हो जिधर की, ये फेल है। चलो, उठो, चलो, देखो, खाओ, पियो, ये सब अफ़आल हैं, लेकिन मुस्बत पहलू में है, इसलिए ये फ़ेले अम्र कहलाते हैं। जैसे बाप ने बेटे को रकम देते हुए कहा कि बेटा शक्कर लाने की कोशिश करो,
یہ فعل ہے مثبت پہلو میں، تو وہ فعل امر ہے۔ آئیے فعل نہیں کیا ہے دیکھیں گے۔ فعل نہیں بالکل آسان ہے، جس طرح سے آپ نے اسے سمجھا اس سے کہیں زیادہ آسان فعل نہیں ہے۔ چلیے دیکھیے، ایک بات بتا دیتا ہوں کہ اس کا الٹ، یہ پازیٹیو میں تھا وہ نیگیٹو میں، فعل نہیں۔ جیسے مثال کے طور پر ایک ایسا جملہ یا فعل جس میں حکم یا التجا پائی جائے لیکن منفی پہلو میں ہو، منفی پہلو میں ہو، منفی پہلو والا ہو۔ جیسے مثال کے طور پر اب دیکھیے، ادھر نہ آؤ، ادھر نہ آؤ، یہاں پہ منفی پہلو ہے، نہ آؤ، مت آؤ، ادھر نہ بیٹھو، ادھر مت آئیے، یہ تمام جملے، وہاں مت جائیے، مت جائیے، وہاں مت جائیے۔ تو ایسا فعل دیکھیے، مت یہاں پہ ہے، منفی پہلو کو ظاہر کر رہا ہے، منفی پہلو کو ظاہر کر، نیگیٹو کو ظاہر کر رہا ہے۔ ایسا فعل یا جملہ جس میں حکم یا التجا پائی جائے لیکن منفی پہلو میں ہو، فعل نہیں کہلاتا ہے۔ عزیز دوستو، چلیے ہم اپنے اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں۔ نیکسٹ ٹاپک پڑھیں گے، حروف کو پڑھیں گے ہم۔ حروف دیکھیے، چلیے حروف کو پڑھیں گے۔ حروف دیکھیے، الف سے لے کر ای تک، یعنی الف، بے، پے، تے، ٹے سے، یہ حروف تہجی کہلاتے ہیں۔ حروف تہجی کہلاتے ہیں۔ حرف واحد ہے، حروف جمع ہے، حرف نہیں کہیں گے، واحد کے لیے حرف نہیں کہیں گے بلکہ حرف واحد ہے، حروف جمع ہے، تو حروف تہجی کہلاتے ہیں ان تمام کو ملا کر۔ جیسے میں اور آپ جانتے ہیں، بچپن سے پڑھتے آئے ہیں، حروف تہجی یہ الف، بے، پے، تے، ٹے کے مجموعے کو حروف تہجی کہتے ہیں، ورنہ یہ الگ الگ جو ہے ایک بھدی آوازیں ہیں۔ چلیے، ان حروف تہجی میں دو طرح کے حروف ہیں۔ ایک حروف علت ہے، حروف علت ہیں، یاد رکھیے حروف علت کیا ہیں بھائی؟ تین ہی ہیں، الف، واو، ای۔ الف، واو، ای، آپ یاد رکھیے، ابھی کو یاد رکھیے تو آپ کو یاد رہ جائے گا۔ الف، واو، ای حروف علت ہیں، اور بقیہ تمام جتنے بھی حروف اس میں بچ جاتے ہیں الف، واو، ای کو چھوڑ کر، وہ حروف صحیح کہلاتے ہیں۔ حروف صحیح کہلاتے ہیں ان کو چھوڑ کر، تین کو چھوڑ کر۔ اور اس کے بعد بھی حروف تہجی میں الگ ہے، وہ الگ بات ہے کہ مخلوط حروف بھی آتے ہیں، جیسے مخلوط حروف بھ، پھ، تھ، ٹھ، یہ مخلوط حروف ہیں، یہ بیسک چیزیں ہیں، ہم اسے زیادہ وقت دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ چلیے بس اتنا یاد رکھیے، الف، واو، ای حروف علت ہیں، جیسے واویل جسے انگریزی میں کہا جاتا ہے اے، ای، آئی، او، یو، جو واویل انگریزی میں ہوتے ہیں، ویسے الف، واو، ای حروف علت ہیں، اور بقیہ تمام حروف جو حروف صحیح ہیں۔ چلیے اس کے ساتھ میں اور ایک ہم پڑھ لیں گے، وہ ہیں شمسی و قمری حروف۔ اب شمسی اور قمری حروف کیا ہے بھائی؟ شمسی اور قمری حروف کیا ہے؟ دیکھیے میں ایک ورڈ لکھ رہا ہوں یہاں پہ، دیکھیے میں نے اعراب بھی لگا دیے ہیں، والشمس، یہ حروف میں الف اور لام ہے۔ دیکھیے الف اور لام ہے لیکن پڑھا نہیں جا رہا، ڈائریکٹ ہم واو سے شین پر جمپ کر رہے ہیں، شین کو پڑھ رہے ہیں۔ والشمس، قرآن کی آیت ہے سورہ رحمان کی، دیکھیے والشمس والقمر، والشمس۔ تو ایسے حروف اب شمسی حروف پڑھیں گے۔ شمسی حروف کون سے ہیں؟ شمسی حروف وہ جس میں الف اور لام لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا۔ ان حروف میں یعنی ایسے الفاظ ہوتے ہیں، ایسے الفاظ
अलीफ और लाम लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। मिसाल के तौर पर मैंने आपके सामने लिख दिया है कि वह शम्स, अलीफ और लाम लिखा गया है, अलीफ और लाम लिखा गया लेकिन पढ़ा नहीं जा रहा है, पढ़ा नहीं जा रहा है। और शम्स, अब्दुर्रहमान, अब्दुर्रहमान, देखिए अलीफ और लाम लिखा गया लेकिन डायरेक्ट हम रे पे चले गए। अब्दुर्रहमान, अब्दुर्रहमान, रे पे चले, अब्दुल रहमान नहीं, अब्दुर्रहमान, रे पे हमने तशदीद दिया और उसे पढ़ा। वैसे नूरुद्दीन, नूरुद्दीन, देखिए नूरुद्दीन, रे से डायरेक्ट हम दाल पे, दाल का प्रोनाउंस किए, दाल का तलफ़ुज़ किए, प्रोनाउंस किए, लेकिन अलीफ और लाम को हमने छोड़ दिया, साकिन कर दिया। तो हुरूफ तहज़ी में कौन से हुरूफ शम्सी हुरूफ में आपके सामने लिख देता हूँ। ते, से, दाल, जाल, रे, जे, उसके बाद सीन, शीन, तोय, ज़ोय, लाम नून, लाम नून। चलिए ये तमाम जो हुरूफ हैं, इतने जितने मैंने आपके सामने लिखे हैं, इन हुरूफ को शम्सी हुरूफ कहा जाता है, क्योंकि इनके सामने, इनसे पहले जब भी अलीफ और लाम आता है वो पढ़ा नहीं जाता और सिर्फ लिखा जाता है। जैसे देखिए वह शम्स में अलीफ और लाम लिखा गया, सीन, शीन से पहले आ रहा है अलीफ और लाम, यहाँ पे शीन है ना, शीन से पहले अलीफ और लाम आ रहा है तो इसलिए ये पढ़ा नहीं जाता। ये शम्सी हुरूफ हैं, इसलिए इन्हें शम्सी हुरूफ कहा जाता है। आपको याद रखने के लिए वश्शम्स वल कमर याद रखिए। वश्शम्स आ गया, अगर कोई वर्ड दिया आपको, जैसे मिसाल के तौर पर अब्दुल अलीम, अब्दुल अलीम लफ्ज़ दिया, आपको पूछा कि लफ्ज़ अब्दुल अलीम क्या है, शम्सी है, कमरी है, और कोई दो ऑप्शन देकर पूछा, तो आप इसे क्या कहेंगे? इसे क्या कहेंगे आप? शम्सी कहेंगे? नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहेंगे शम्सी? क्योंकि अब्दुल, देखिए लाम पढ़ रहे हैं, अब्दुल अलीम पढ़ रहे हैं क्या? नहीं, अब्दुल लाम पढ़ रहे हैं। लाम पढ़ रहे हैं तो कायदा क्या है शम्सी हुरूफ का? अलीफ और लाम को लिखा जाता लेकिन पढ़ा नहीं जाता। लेकिन इस लफ्ज़ में, इस लफ्ज़ में, इस नेम में, इसमें लाम को पढ़ रहे हैं तो ये शम्सी हुरूफ नहीं होते। अगर इसको आपको ऐसे दिया, नजमुस्सहर दिया, आपको नजमुस्सहर दिया, नजमुस्सहर दिया, तो आप अलीफ और लाम लिख रहे हैं लेकिन पढ़ नहीं रहे हैं, पढ़ नहीं रहे हैं, डायरेक्ट आप जीम से सीन पर जा रहे हैं। नजमुस्सहर तो सीन, तो ये पढ़ा नहीं जाता। तो ये आपको पूछा नजमुस्सहर लफ्ज़ देकर, ये लफ्ज़ नजमुस्सहर शम्सी है या कमरी है? या नजमुस्सहर लफ्ज़ है शम्सी, कमरी और दो कोई भी दूसरे ऐसे ही आपको ज़हन भटकाने के लिए अल्फाज दिए, ऑप्शन दिया, तो आप कहेंगे वो शम्सी हुरूफ है, शम्सी हुरूफ है, शम्सी हुरूफ है। चलिए आइए आप ये इतने अल्फाज को याद रखिए और उसके साथ आपको याद रखना बस इतना है, वश्शम्स वल कमर, इतना याद रखिए बस, आपको याद आ जाएगा। चलिए कमरी हुरूफ पढ़ते हैं। कमरी हुरूफ क्या हैं? कमरी हुरूफ क्या है भाई? ये ऐसे हुरूफ हैं या ऐसे अल्फाज होते हैं जिसमें अलीफ और लाम लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है, लिखा भी जाता है और पढ़ा भी। जैसे मिसाल के तौर पर वल कमर, इसमें देखिए इस लफ्ज़ में आप वाव से डायरेक्ट लाम को जा रहे हैं तो लाम को पढ़ रहे हैं आप, तो वल कमर, तो ये
खमरी हरूफ कहलाते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर, और एक मैं अभी आपके सामने लिख दिया था अब्दुल अलीम। अब देखिए दाल से आप लाम को पढ़ रहे हैं, अब्दुल अलीम, अलीम पढ़ रहे हैं आप, तो ये कमरी हरूफ कहलाते हैं। अब कमरी हरूफ कौन से हैं मैं आपके सामने बता देता हूँ। अलीफ, बे, तो ये जो है कमरी हरूफ कहलाते हैं, कमरी हरूफ कहलाते हैं, कमरी हरूफ कहलाते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर देखिए, आप लिखिए यहाँ पे अब्दुल वहाब, अब्दुल वहाब। देखिए वाव है, कमरी है, उसके सामने लाम आ रहा है, तो आप अब्दुल लाम को पढ़ रहे हैं, लाम को पढ़ रहे हैं आप। जैसे देखिए आयतल कुर्सी, आयतल कुर्सी, देखिए लाम है, यहाँ रे है, सॉरी आयतल कुर्सी। अब काफ है, काफ से पहले लाम आ रहा है, देखिए काम, काफ, काफी हरूफ है, काफ से पहले लाम आ रहा है तो पढ़ा जा रहा है आयतल कुर्सी, आयतल कुर्सी। अल कलम, अल कलम, अल कलम, देखिए काफ है, काफ यहाँ पे है, देखिए उससे पहले लाम आ रहा है तो ये लाम पढ़ा जा रहा है। तो अजीज़ दोस्तों याद रखिए, ऐसे अल्फाज जिसमें अलीफ और लाम इस्तेमाल होता है, लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, तो वो शमसी अल्फाज कहलाते हैं। और ऐसे अल्फाज जिनमें अलीफ और लाम लिखा जाता है, लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है, वो कमरी अल्फाज कहलाते हैं। तो आइए दोस्तों हम अपने अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, वो हैं मुरक्कब अल्फाज। दोस्तों मुरक्कब अल्फाज, आपको एक लफ्ज़ पूछता है मुरक्कब अल्फाज में से, मुरक्कब अल्फाज आपको कंपल्सरी एक लफ्ज़ पूछता है मुरक्कब अल्फाज में से। वैसे मुरक्कब अल्फाज को समझने के लिए, उसके कायदे और उसूल को समझने के लिए बहुत लंबा है, बहुत तफसील से उसे पढ़ना पड़ता है। हाँ, मुरक्कब अल्फाज में मेरा एक वीडियो है जो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसका लिंक आप वहाँ से उसे मुरक्कब अल्फाज को देख लीजिए। दोस्तों मुरक्कब अल्फाज को समझने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरा एक वीडियो मुरक्कब अल्फाज पे जो बनाया गया है उसका लिंक मैंने दिया है, आप वहाँ से हासिल कर लीजिए। बहुत छोटा है, आपको बहुत मुख्तसर वक्त में बहुत मालूमात मिलेंगी। वैसे उस पर मुरक्कब अल्फाज पे, उस वीडियो पे 15 से 16 हज़ार व्यूज़ हैं, देख चुके हैं लोग, तो बहुत इस्तेफादा भी हो रहा है उससे, वहाँ से आप हासिल कर लीजिए। लेकिन यहाँ पर हम सरसरी पढ़ेंगे कि मुरक्कब अल्फाज को पहचानने का तरीका वगैरह आप उस वीडियो में देखिए। लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये बताता हूँ, तारुफ, उसका मुख्तसर तारुफ बता के आगे बढ़ जाते हैं हम। चलिए, एक लफ्ज़ अगर होता है तो वो मुफरद लफ्ज़ है, एक से ज़्यादा अल्फाज होते हैं तो वो मुरक्कब लफ्ज़ कहलाता है। चलिए जैसे मिसाल के तौर पर दर्द एक इस्म है, इसमें कैफियत या हालत है, एक इस्म है, एक लफ्ज़ है। अब इसे मैं दर्द दिल कहूँ तो ये मुरक्कब लफ्ज़ बन जाता है। देखिए दिल और ये इस्म है, दोनों इस्म और इस्म मिलकर मुरक्कब लफ्ज़ बनता है। वो आप वीडियो में देख लीजिए, आपको तफसील से समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। बहुत छोटा मुख्तसर है वीडियो। चलिए, दर्द दिल, बाग़े जन्नत, बाग़े जन्नत दो अल्फाज से मिलकर बढ़ रहा है। हाँ, हयाते जावीद, हयाते जावीद, बाग वो बहार। देखिए ये मुरक्कब अल्फाज कैसे बन रहे हैं, एक एक, ये इस्म, बाग जन्नत दोनों इस्म हैं, हयात ज़िंदगी, जावीद ये भी इस्म और इस्म, बागो बहार ये भी इस्म है, और हिलाले नौ, हिलाले नौ दो अल्फाज। याद रखने के लिए आपको दो अल्फाज, एक लफ्ज़ और एक लफ्ज़, दो अल्फाज मिलकर बनते हैं तो वो मुरक्कब लफ्ज़ है। हिलाले नौ यानी नया चांद, एक इस्म है एक सिफ्त है, ये अलग कायदा है, वो कायदा वीडियो में देख लीजिए आप। तो इस्म और सिफ्त दो अल्फाज हैं। बद्र कामिल, संगेरा, देखिए दो अल्फाज हैं। संग यानी पत्थर, दिल ही तो है न संग व खिश्त, दर्द से भरना आए क्यों, संग व खिश्त ये भी मुरक्कब लफ्ज़ है।
دل ہی تو ہے، یہ غالب کی غزل ہے، دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، سنگ یعنی پتھر، خشت یعنی اینٹ، میرا دل ہے نہ پتھر نہ اینٹ ہے، دل ہے میرا، دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں۔ یہ جو غالب کی غزل کا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے مرکب لفظ ہے، یہ بھی مرکب لفظ ہے، غالب کی غزل کا یہ بھی مرکب لفظ ہے سنگ و خشت۔ تو عزیز دوستو آئیے ہم اپنے اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں، اور اگلا ٹاپک ہے واحد جمع۔ واحد جمع یہ بہت آسان ہے، واحد جمع پہچاننے کے لیے آپ ویسے اس کے قاعدہ ہے، قاعدہ پڑھنے کی یا اصول پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اب فی الحال ہم جو ہے اس میں مختصر پڑھنا ہے، اس لیے ہم پڑھیں گے جیسے مثال کے طور پر علم ہے، علم کی جمع علوم ہوتا ہے، علم کی جمع علوم ہے، اور جاہل کی جمع جاہل جہلہ ہے۔ اور واحد جمع کا ایک کوشچن آپ کو پوچھتا ہے، بہت آسان ہے لیکن یہ آپ کے مطالعے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جتنی آپ کتابیں جتنا آپ مطالعہ کریں گے وہ آپ کے مطالعے کے اعتبار سے آپ اس کو حل کر سکتے ہیں۔ جہاں پہ آسانیاں ہو وہاں پہ ہم وقت نہیں دیں گے، زیادہ وقت نہیں دیں گے، طول نہیں دیں گے اپنی بات کو۔ اس کے ساتھ ہی ہم ایک چیز پڑھیں گے، تذکیر و تانیث۔ تذکیر و تانیث، تذکیر و تانیث ہوتی ہے جنس پہچاننا، مذکر ہے یا مؤنث پہچاننا، یہ ایک قاعدہ ہے، یہ قاعدے کے تحت جو ہے ہم اب اس کے اگر قاعدے کے تحت یا اصول کے تحت ہم پڑھیں گے تو بہت وقت لگ جائے گا اس کے لیے۔ میں ایک آسان طریقہ بتا دیتا ہوں مذکر اور مؤنث کو پہچاننے کے لیے۔ دیکھیے جو بھی لفظ آپ کو پوچھا جائے گا اس لفظ کو آپ اپنے جملے میں استعمال کریں گے، جیسے مثال کے طور پر کتاب، میں مثال دے رہا ہوں آپ کو، کتاب مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ اب اسے آپ ویسے اس کے قاعدے الگ الگ ہوتے ہیں، اصول الگ الگ ہوتے ہیں، کسی لفظ کو تجنیس میں کسی لفظ کو مذکر مؤنث بنانے کے قاعدے ہیں، لیکن ہم یہاں پہ قاعدے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ آسان صرف لفظ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ کتاب کو آپ اپنے جملوں میں استعمال کیجئے۔ ارے بھائی کتاب اچھا ہے، اچھا ہے کہتے ہیں کیا؟ نہیں، کتاب اچھی ہے کہیں گے آپ، کتاب اچھی ہے، تو یہ اچھی ظاہر ہو رہا ہے، یہ مؤنث ہے۔ دروازہ اچھی ہے، نہیں، دروازہ اچھی نہیں بلکہ دروازہ اچھا ہے۔ اچھا برا آپ اس سے جملے میں اپنے استعمال کیجئے، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ ہاں، کھڑکی اچھا ہے یا اچھی ہے؟ کھڑکی اچھی ہے۔ یہ جملے میں استعمال کرنے کے بعد آپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ دوستو آخری ٹاپک ہم ضمیر پڑھیں گے۔ پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ضمیر کیا ہے۔ ضمیر ایک ایسا لفظ ہے، ایک ایسا کلمہ ہے جو کسی اسم کے نام کے بجائے استعمال ہوتا ہے، کسی اسم کی بجائے استعمال ہوتا ہے۔ اسم یعنی کسی شخص، کسی جگہ یا کسی چیز یا کسی جانور کے نام کو اسم کہتے ہیں۔ اب اس کے نام کے بجائے ہم جو الفاظ استعمال کرتے ہیں وہ ضمیر کہلاتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر اسلم اچھا لڑکا ہے۔ اب اسلم کے بجائے ہم ایک لفظ استعمال کرتے ہیں وہ اچھا لڑکا ہے۔ دیکھیے اسلم کے نام کے بجائے میں نے یہاں پہ اسلم کا نام ہٹا دیا اور وہ لکھ دیا، تو وہ ضمیر ہے۔ دیکھیے اسلام ایک بہترین مذہب ہے، اسلام ایک بہترین مذہب ہے، اسلام نیکی کی دعوت دیتا ہے۔ اب دیکھیے میں نے ایک جملہ لکھ دیا ہے کہ اسلام ایک بہترین مذہب ہے، اسلام نیکی کی دعوت دیتا ہے۔ اب اسلام ایک اسم ہے اور یہاں پر دوبارہ پھر اسلام استعمال ہو رہا ہے، تو اسم کی تکرار سے بچنے کے لیے، بار بار استعمال کیے جانے والے الفاظ کی تکرار سے بچنے کے لیے، یا اسم کی تکرار سے بچنے، تکرار ہوتی ہے نا،
اسلام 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 اسلام. جیسے احمد اچھا لڑکا ہے، وہ روز احمد نماز جاتا ہے، احمد کھانا کھاتا ہے، احمد ہوم ورک کرتا ہے، احمد گھر کے پورے کام کرتا ہے. یہ احمد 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 بار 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 استعمال کرنے کے بجائے ہم اس کے بجائے دوسرا لفظ استعمال کرتے ہیں، اسے ضمیر کہتے ہیں. جیسے اسلام ایک بہترین مذہب ہے جو نیکی کی دعوت دیتا ہے، جو نیکی کی دعوت دیتا ہے. تو یہ جو ہے ضمیر ہے. دیکھیے ضمیر کے دیگر اقسام ہیں. دیگر اقسام کو پڑھنے کے لیے آپ جاننا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیا گیا ہے، وہاں سے آپ حاصل کر لیجئے. لیکن یہاں پہ ہم ضمیر شخصی پڑھیں گے. صرف ضمیر کے الگ الگ اقسام ہیں. ضمیر موصولہ بھی یاد رکھیے آپ. موصولہ صرف ضمیر موصولہ، چلیے سرسری طور پر بتا دیتا ہوں. ضمیر موصولہ جو ہے صرف جو ایک ہی ہے، لیکن اس سے نکلنے والے، جیم سے نکلنے والے تمام ضمائر ضمیر موصولہ کراتے ہیں. جیسے جو، جہاں، جب، جیسے، جدھر، جن کا، جن کے، جن میں، جن سے، یہ جیم سے نکلنے والے تمام ضمائر ضمیر موصولہ کہلاتے ہیں. ضمیر موصولہ کہلاتے ہیں. جیسے وہیں پہ کھڑے رہو جہاں پہ میں نے کھڑے رہنے کے لیے کہا ہے. ہاں، وہ عورت آئی تھی جو کل آئی تھی. جو اسلام ایک بہترین مذہب ہے جو نیکی کی دعوت دیتا ہے، یہ ضمیر موصولہ ہے. صلہ دیتا ہے، پلٹتا ہے، اپنے پہلے والے اسم کی طرف پلٹتا ہے تو وہ موصولہ کہلاتا ہے. یاد رکھیے اسے. آئی کے تعلق سے ضمیر شخصی پڑھیں گے. یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے، اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو ضمیر شخصی. ویسے ضمیر کے دوسرے اقسام ہیں، آپ وہاں ڈسکرپشن میں سے حاصل کر لیجئے. ضمیر شخصی کے 3 اقسام ہیں. ایک ہے متکلم، ایک متکلم، ایک ہے مخاطب، اور ایک غائب. مخاطب کو حاضر بھی کہا جاتا ہے. متکلم کیا ہے؟ دیکھیے متکلم مطلب بات کرنے والا، بات کرنے والا. اب بات کرنے والا یہاں پہ میں بات کر رہا ہوں، آپ سن رہے ہیں، آپ میرے لیے مخاطب ہیں، اور میں متکلم ہوں، کلام کرنے والا. متکلم مطلب کلام کرنے والا، بات کرنے والا. میں یہاں پہ متکلم ہوں، بات کر رہا ہوں. اب دیکھیے میں اپنے نام کے، جیسے ذاکر پڑھاتا ہے، ذاکر دیکھ رہا ہے، ذاکر بول رہا ہے، ذاکر کہہ رہا ہے، ذاکر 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 استعمال کر رہا ہوں کیا میں؟ نہیں. اپنے نام کے بجائے میں دوسرا لفظ استعمال کر رہا ہوں، دوسرا کلمہ استعمال کر رہا ہوں. وہ ہوتا ہے میں ضمیر متکلم ہے. ہم ضمیر متکلم ہے. سمجھ میں آیا؟ اب چلیے اسی میں سے میرا، میرا تو میرا، میرے، میری، مجھے، ہاں، میں نے، یہ تمام ضمیر متکلم میں آ جاتے ہیں. میں، میرا، مجھے، میں نے، مجھ سے، یہ تمام ضمیر متکلم ہی کہلاتے ہیں. اور ابھی میں سے. چلیے ہم سے ہمیں، ہمارا، ہمیں، ہمارا، ہمارے، ہماری وغیرہ سب آ جاتے ہیں. چلیے یہ 2 ہی ضمیر متکلم ہوتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ کتاب لے آئیں، اس جملے میں ضمیر متکلم کیا ہے؟ میں ہے. اب ضمیر متکلم، مخاطب و غائب یہ الگ الگ بھی دے سکتا ہے. چلیے آئیے مخاطب یا حاضر. دیکھیے جس سے خطاب کیا جاتا ہے، جس سے بات کی جاتی ہے، اس کو مخاطب کہتے ہیں. جیسے میں کسی سے بات کر رہا ہوں، آپ کو سنا رہا ہوں اپنی بات، آپ میرے لیے مخاطب ہیں. مخاطب. میں آپ کے نام کے بجائے دوسرے الفاظ استعمال کرتا ہوں. کیا کہتا ہوں؟ نام چھوڑ کر، آپ کا نام ہٹا کر دوسرا لفظ آپ استعمال کرتا ہوں. آپ. احتراماً آپ استعمال کرتا ہوں. پھر اگر اور ذرا بے تکلف ہیں زیادہ تو تم استعمال کرتا ہوں. تم. پھر اور بے تکلف ہیں تو تو استعمال کرتا ہوں. تو یہ ضمیر مخاطب کے لیے ضمائر ہیں. آپ، تم، تو. اب ویسے ہی آپ سے آپ کا، آپ کو، آپ نے، آپ میں، آپ سے، آپ وغیرہ ہوتا ہے. پھر تم سے تمہارا، تمہارے، تمہاری، تمہیں، تجھے، تجھے وغیرہ ہوتا ہے. تو سے تیرا، تیرے، تیری، تجھ. یہ تمہیں ہوتا ہے، یہاں پر ہی تجھے آ جاتا ہے. تجھے. یہ بھی جو ہے ضمیر مخاطب ہیں. یہ ضمیر مخاطب بھی ہیں. سمجھ میں آیا؟ چلیے
ضمیر مخاطب، اسے حاضر بھی کہتے ہیں، ضمیر حاضر بھی کہتے ہیں۔ اب دیکھیے غائب وہ ہے جو ہمارے سامنے نہیں، متکلم بات کرنے والا، مخاطب جس سے بات کی جا رہی ہے، اور غائب کے لیے وہ ہے جو ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، کہیں دور ہیں، باہر ہیں۔ ان کے تعلق سے اگر ہم بات کر رہے ہیں تو ان کے تعلق سے بات کرنے کے لیے ہم وہ کون سا ضمیر استعمال کرتے ہیں؟ وہ اور ان، وہ اور ان دو ہی استعمال کرتے ہیں۔ اب وہ سے تو کوئی ایسے ہی بنتا نہیں، وہ کا، وہ کے، وہ کی تو نہیں بنتا۔ اب ان کا، ان کے، ان سے، ان کا، ان کے، ان سے، ان میں، یہ بھی ضمیر غائب کہلاتے ہیں۔ عزیز دوستو، ہم نے دیکھیے اس تعلق سے کیسے سوالات ہوتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ میرے دوست سے آپ جا کر مل لیجئے، انہوں نے کہا میرے دوست سے آپ جا کر مل لیجئے۔ اب اس میں ضمائر پہچانیے، انہوں نے ضمیر غائب، میرے ضمیر متکلم، آپ ضمیر مخاطب، دیکھیے تینوں ضمائر استعمال ہوئے ہیں، ہے نا؟ تو ایسے ہی یہ ضمائر کے تعلق سے بھی آپ کو سوال پوچھتا ہے، ضمیر متکلم کون سا ہے پہچانیے پوچھتا ہے، ضمیر مخاطب کون سا ہے پہچانیے پوچھتا ہے، یا ضمیر غائب پوچھتا ہے، یا ضمیر مخاطب کی جوڑی بتائیے، جملہ دیتا ہے اس میں پوچھتا ہے کہ ضمیر مخاطب کی جوڑی بتائیے، جملہ دیتا ہے اس میں پوچھتا ہے کہ ضمیر غائب کی جوڑی بتائیے، ضمیر متکلم کی جوڑی بتائیے۔ تو یہ ایسے سوالات ہوتے ہیں۔ تو عزیز دوستو، ہم نے بہت اہم ٹاپکس پہ بات کی ہے۔ تو جتنے بھی اس کے تعلق سے اور تفصیلی معلومات کے لیے آپ ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے، وہاں سے آپ دوسرے ویڈیوز حاصل کر لیجئے۔ ہمارے علم نفسیات مضمون پر بھی ویڈیوز ہیں، اردو قواعد اور سماجی سائنس پر بھی مضمون ہے، انگلش اسپوکن کلاسز بھی ہے، انگلش اسپوکن کورس بھی ہے، تو وہ آپ اس سے استفادہ کیجئے۔ ہمارے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور لائک کیجئے، اور کمنٹ کر کے یہ بتائیے کہ آپ کو ویڈیو کیسے لگا اور آپ کو فائدہ ہوا یا نہیں فائدہ ہوا۔ اگر فائدہ ہوا ہے، اچھا لگا ہے، اس میں سے تھوڑا بھی فائدہ ہو رہا ہے آپ کو، تو آپ لائک کیجئے اور کمنٹ کر کے بتائیے کہ ہمیں فائدہ ہو رہا ہے۔ اگر آپ کو اور دوسرے نیڈس ہیں، دوسرے ٹاپکس کے نیڈس ہیں، تو ٹاپک پہ آپ پڑھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو کمنٹ باکس میں جا کے آپ اپنے خیالات کا اظہار کیجئے۔ عزیز دوستو، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں دوسرے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔